बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमने अब तक जो 5 आवाज़ों का निज़ाम था जिसके ऊपर हमारी ये टेक्नोलॉजी बेस करती है, उसमें हमने अलिफ मारूफ और याय मारूफ इनकी चारों शक्लें, आधी भी, पूरी भी, दोगुना भी और 4 गुना भी पढ़ी, उनकी प्रैक्टिस की और उनके साथ बनने वाले कुरान के कुछ 2 हरफी, 3 हरफी, 4 हरफी अल्फाज जो थे उनको भी देखा। आज हम इसकी तीसरी आवाज करेंगे जो वाव मारूफ की आवाज कहलाती है। वाव मारूफ का मतलब ये है कि वो आखिर में उसमें जब आप उसको साउंड करेंगे, प्रोनाउंस करेंगे, तो ऊ की आवाज उसमें से आपको महसूस होगी जहां अल्फाज एंड होते हैं। आ, बा, ता, सा है। और याय मारूफ ई, बी, ती, सी है। इसी तरह से अलिफ जो वाव मारूफ है उसकी आवाज जो वाव की आवाज की वजह से पहचानी जाए वो वाव मारूफ है। बिल्कुल उसी तरह से जो आप इसमें एक खास बात ये होती है कि ये पूरी आवाज वाव मारूफ की पूरी आवाज होती है। और अब हम इसका आगाज करेंगे। प्रैक्टिस के लिए आप मेरे साथ जो हरूफ तहज्जी हैं उनको जब हम अदा करते हैं तो छोटी पेश के साथ जब हम उनको लिखेंगे तो वो क्या आएगा? छोटी पेश यानी ऊंची पेश जो है वो वाव मारूफ की आधी आवाज कहलाएगी। ठीक है, तो अब आप अपने कायदों की तरफ देखते हुए और आप अपनी जो अगर आपने प्रिंट लिया हुआ है या आपने अपनी सामने रखी हुई है पीडीएफ, तो उसको जरा काइंडली देखते जाएं। आधी आवाज का तसव्वुर ज़हन में रखिए कि जो आपके फेफड़ों की कैपेसिटी का एक स्टैंडर्ड है वो आपकी पूरी आवाज है, उसको आपने आधा कर देना है तो वो आपकी आधी होगी, उसको आपकी दोगुनी होगी और उसको 4 गुना कर दें तो 4 गुना होगी। जी बिस्मिल्लाह कीजिए। आधी आवाज कैसे शुरू करेंगे? ऊ, ऊ, बू, बू, सु, जू, हू, खू, दू, दू, रू, जू, सू, शू, सू, जू, ऊ, ऊ, फू, फू, ऊ, यू। शाबाश। अब बिल्कुल जैसे आपने आधी, पूरी, दोगुनी, चौगुनी का तसव्वुर जो था आपके सामने, ये पेज जो है ये जरा करीब से दिखा दें। जी अगर आप इसे देख रहे हो तो बिल्कुल उसी तरह से जो आधी आवाज है उसमें कच्ची और इकट्ठी तख्ती मौजूद है, पक्की तख्ती का खाना खाली है, क्योंकि अगर हम इसको पक्की तख्ती बनाएंगे तो फिर वो आधी आवाज नहीं रहेगी, जबकि ये आधी आवाज का पहला हिस्सा जो है वो आधी आवाज का है। दूसरे में आप ये देखें कि आप पूरी आवाज जब करते हैं तो उल्टा पेश, बिल्कुल उल्टा पेश जो है, जैसे 6 लिखा होता है वो हर हरफ के ऊपर है, तो उसकी आवाज की अदायगी आप कैसे करेंगे? जी आप सब लोग अपनी बुक्स देखते हुए, अलिफ के ऊपर आधी आवाज क्या थी? ऊ, तो पूरी क्या होगी? ऊ, बू, तू, फू, जू, हू, खू, दू, रू, रू, जू, सू, शू, सू, दू, तू, शाबाश। ऊ, ऊ, फू, कू, ऊ, लू, मू, नू, वू, हू, यू। माशाल्लाह। अब आप देखें कि मैंने आपको इसकी प्रैक्टिस नहीं कराई,
2 आवाजों की कराई थी, तीसरी आप खुद कर रहे हैं, ये इस सिस्टम की ब्यूटी है। अब इसी को दोगुना भी आप खुद करेंगे, जहां कहीं थोड़ी बहुत मैं महसूस करूंगा तो अपनी राय दूंगा, क्योंकि ये सबकी अपनी अपनी कैपेसिटी ऑफ लंग्स है, जिसके ऊपर सांस की कैपेसिटी पर आपने बोलना है। अब आपने जितना जितना भी बोला था उतना उतना आप इसको दोगुना करते जाएंगे। ऊ ऊ, बू, तू, सू, जू, हू, हू, दू, रू, रू, जू, सू, शू, सू, दू, तू, रू, ऊ, फू, कू, क़ू, लू, मू, नू, वू, हू, यू। शाबाश। अब आप सिर्फ, मेरा ख्याल है जितना बेहतर आपने अदा कर लिया है, बार बार दोहराने से क्या हुआ है कि आप उसका फायदा ये देखें कि अब आप मेरे पढ़ाने की बजाय खुद प्रैक्टिस कर रहे हैं। अब इसकी सिर्फ एक लाइन जो है उसको 4 गुना कर लें, बाकी रहने दें। ऊ, बू, तू, सू, जू, हू, खू, दू, रू, रू, जू, सू। अच्छा, मैंने एक ही लाइन कही थी, गौर से सुनना कितना जरूरी होता है। आप 2 पे चले गए, कोई हर्ज नहीं। तो अब हमने 3 आवाजें मुकम्मल कर ली हैं, अलिफ मारूफ, याए मारूफ, और अभी अभी जो की है उसे कहते हैं वाव मारूफ। तो एक लाइन, सिर्फ एक लाइन, हर एक की 4 आवाजें आपने उससे अदा करनी है, बल्कि एक हर्फ रखें ताकि आपको और आसानी रहे। बा जो है उसकी आपने अलिफ मारूफ, याए मारूफ और वाव मारूफ तीनों आवाजें करनी हैं, लेकिन तीनों के 4-4 सेगमेंट जो बनते हैं वो करने हैं। पहले अलिफ मारूफ की 4 आवाजें, बा की क्या बनेंगी? बा, बा, बा। शाबाश। अब याए मारूफ के साथ करेंगे तो क्या होगा? बी, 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 बी। शाबाश। अब हम जो प्रैक्टिस की है उसको भी आपने चारों में आधी पूरी दोगुनी चौगुनी जो है बा की आवाज को उसी तरह से अदा करना है। बू, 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 बू। दैट्स ग्रेट। ये थी जी 3 आवाजें, ये ज्यादातर इस्तेमाल होती हैं। अब 2 आवाजें जो हैं उनको लीन की आवाजें कहा जाता है, यायलीन और वावलीन। लीन अरबी में कहते हैं खींचने को थोड़ा सा, तो अच्छा, अब वावलीन और यायलीन में आधी दुगनी चुगनी नहीं होती, सिर्फ एक ही आवाज होती है और वो पूरी आवाज होती है। और ये आप सब जरा अपनी बुक्स में से निकाल लें, तो ये होगी आई, ये याय मारूफ है। आई, आई, बई, बई, तई, तई, थई, सई, जई, जई, हई, हई, खई, खई, दई, दई, रई, दई, जई, जई, सई, सई, शई, शई, त्वई, त्वई, शाबाश। आगे ज़्वई, तोई, ज़्वई, आई, वई, फई, क़ई, कई, लई, मई, नई, वई, हई। आप ये देखें कि मैंने शायद 1 मिनट का तारुफ दिया था इसका, और 2 लाइनें मैंने आपके साथ पढ़ी, उसके बाद सारी आपने खुद पढ़ी हैं। ये इस सिस्टम की ब्यूटी है। थोड़ी सी आप तवज्जो देंगे, लेकिन बुनियादी चीज जो है वो हरूफ तहज्जी की बुनियादी अदायगी है जो मैंने आपसे करवाई थी, और
اس کے ساتھ ساتھ حروف تجوید جو ہیں دے آر اسینشیل، ویری امپورٹنٹ. ان کو آپ نے ہر روز بار بار مشق کرنا ہے. ابھی جب میں پریکٹیکل قرآن کے حروف پر آؤں گا، الفاظ پر آؤں گا، آیات پر آؤں گا، تو پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ جو بنیاد آپ نے بنائی ہے وہ درست قرآن پڑھنا ہی نہیں، قرآن کے درست معنی لینا بھی آپ نے سیکھ لیا ہے. اسی طرح آدھی پوری دوگنی چوگنی جو ہے، اس میں بھی آپ کو میں کچھ قرآن کے الفاظ دکھاؤں گا کہ جو شاید اکثریت لوگوں کی گمان بھی نہیں کرتے کہ ہم ان آوازوں کا خیال نہ رکھ کے میننگز کو کتنا بدل دیتے ہیں. تو جس طرح آپ نے یائے لین جو ہے وہ آئی بئی تئی تھائی کی تھی، اسی طرح سے واو معروف کو کیا کہیں گے؟ او، باؤ، تو ثو جو حو خو دو ذو رو زو سو شو فو وو تو وو عو وو فو قو کو لو مو نو وو ہو یو. ماشاءاللہ یہ 5 آوازیں آپ کی آج ہم نے 3 آوازیں اکٹھی کر لی. آج ہم نے 3 آوازیں اکٹھی کر لی ہیں. آپ کو جو پی ڈی ایف بھیجی گئی ہے اس میں ان تمام آوازوں کی مشق بھی ہے، اور اس کے ساتھ آپ کو جو اسائنمنٹس ہیں بیچ میں وہ آپ نے برائے کرم کر کے مجھے بھیجنی ہیں، لکھ کے بھیجیں گے، اس کا واٹس ایپ کر دیں مجھے. تو پھر اس میں سے جو چیزیں ہوں گی، دیکھیں میں نے کل بھی کہا تھا میری مشقت بڑھے گی نہیں، بہت زیادہ بڑھے گی، لیکن یہ بہت خوشی سے قبول کروں گا. کل میں آپ کو وہ حدیث کہ قرآن پڑھنا، جس تم میں سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے، پڑھے اور پڑھائے، کل میں آپ کو علم الحدیث کی روشنی میں اس کی وہ تشریح اور توضیح کروں گا کہ آپ اشش کر اٹھیں گے. کل انشاءاللہ آغاز میں ہی ہم کریں گے. کل میں نے آپ سے کچھ الفاظ ایسے آئے تھے کہ جس میں جزم جو ہے اس کا استعمال کیا گیا تھا، تو پھر میں نے کہا تھا کہ اس لیے وہ مشق میں نے روک دی تھی، اگلی والی نہیں کرائی. تو آج آپ ذرا اس چیز کو سمجھیے. یہ میں آپ کے سامنے بورڈ رکھتا ہوں، تو اس بورڈ کو دیکھتے ہوئے آپ نے کچھ چیز سمجھنا ہے. آپ نے میرے ساتھ آدھی آواز کی، تو یہ دیکھیں، یہ اگر آپ کو چھوٹی زبر نظر آ رہی ہو تو اس کو جب آپ آدھی آواز کریں گے الف معروف کی تو با، پوری کریں گے تو با، با، دوگنی کریں گے تو با، چوگنی کریں گے تو با. اب آپ اس بتا دیں تو یہ یائے معروف کی آدھی آواز بنے گی بی، بی، بی بی. اور اگر ابھی پیش جو ہم نے واو معروف کی آدھی پوری دوگنی چوگنی سیکھی ہے تو اس کو آدھی بو، بو بو بو. شاباش. اب اگر آپ یہ دیکھیں تو یہ میں نے اس لیے لکھا تھا کہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ الف کسی لفظ حرف کے ساتھ جب لگتا ہے اور اس سے پہلے آدھی آواز ہو تو وہ اس کو پورا کر دیتا. یہ آپ اپنی جو پی ڈی ایف بھیجی گئی ہے اس میں بھی دیکھ لیجئے، اور یہاں بھی دیکھیں چونکہ قرآن میں یہ چیز دونوں طرح سے آئے گی. پوری آواز جو ہے وہ کھڑی زیر، کھڑی پیش، کھڑی زبر کے ساتھ بھی ہوگی، اور ہوگی کہ زیر زبر پیش آدھی کے ساتھ جو ہے وہ الف لگا ہوا ہوگا. یہ بات آپ کو کلیئر ہو گئی ہے جی اتنی؟ جی یہ اچھی طرح سے سب کو؟ جی. اب یہ جزم کا نشان ہے. اس تفصیل میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ سب سے پہلے نکات لگے، پھر اعراب لگیں، پھر علامات لگیں، اور پھر اس کے بعد پنکچویشن جس کو آپ کہتے ہیں وہ بھی ہم کریں گے. تو میں تھوڑا سا شاید فوکس سے باہر آیا ہوں جی.
जज्म जो है उसको मतलब होता है सुकून, ठहरना, कता करना, रुक जाना। क्यों? ये हम अभी प्रैक्टिकल करेंगे तो हम जब किसी लफ्ज हर्फ पे आके रुकते हैं इस निशान की वजह से, तो वो वजह जज्म होती। अच्छा, इसके ये जो दो दंदाने हैं, ये बड़ी दिलचस्प स्टोरी है। इसकी आपको बताऊं कि यूं करें और यूं करें, तो ये तीनों तरीकाकार भी ठीक हैं, इस्तेमाल होते हैं, लेकिन मारूफ जो है वो आपका जो है वो ज्यादा ये है। तो हर किसी के दो दो दंदे हैं, दो दंदानों का मतलब ये होगा कि ये काम भी दो ही करती है। पिछला हर्फ उसके ऊपर जो भी अलामत होती है उसकी अदायगी के साथ ये उसकी अदायगी करते हुए पिछले से मिल के रुक जाती है। जैसे आप ये देखें कि रॉ बा, तो ये अकेला नहीं बोला जा सकता। अगर आप ये कहें कि इस अकेले को पढ़ लें तो अरबी कवायद के मुताबिक इसकी अदायगी नहीं हो सकती। तो ये रब शद जो है इसके तीन दंदाने हैं, इसके काम भी तीन होते हैं। शिद्दत आवाज पर आएगा, उसके मायनों में भी आप देखेंगे कि जलाल है। तो ये क्या करती है, ये दरअसल दो हर्फ होते हैं। जिस हर्फ पे शद आती है उसका मतलब होता है कि दरअसल वो दो हर्फ हैं। जिस हर्फ पे शद होगी वो अपने पिछले हर्फ के साथ जब बोला जाएगा तो पहले जज्म के साथ मैं बोलूंगा, फिर शद के साथ बोलूंगा, तो फर्क आप पर वाज़ेह हो। हम जज्म के साथ बोलते हैं तो कहते हैं रब, जब शद के साथ बोलेंगे तो क्या हुआ कि पहले वो पिछले हर्फ के साथ अपनी अदायगी की और फिर उसने उस वॉइस को कंटिन्यू भी किया है। ये चीज जो है ये बहुत ज्यादा समझने वाली थी, इसलिए मैंने ये लिख आपके सामने रखी है। आप अपने पीडीएफ में देखेंगे तो वहां आपको इसकी तफसील मिल जाएगी। अब इसकी मदद से आपको ये आवाज का फर्क नहीं देखें पड़ा, सेल तो नहीं लगा। सामीन और नाजरीन, अगर आपको आवाज का मसला हो रहा है, क्योंकि मैं उठा था तो ये सेल हिल ना गया हो इसका, तो इसलिए बराए करम बता दीजिए। जिस हर्फ पर जज्म होगी, अब मेरी तरफ बहुत गौर से चेहरे की तरफ देखिएगा और सुनिएगा। रब जज्म के साथ बोला मैंने, रब, लेकिन अगर शद होगी तो गौर से सुनिएगा, बहुत गौर से। रब, आप लोग जरा मेरे साथ अदा करें, आपकी प्रैक्टिस हो जाए। रब। देख लिया ना कि तीन हिस्से हो गए ना, पिछले हर्फ के साथ लेके अपनी आवाज अदा करते हुए वो आगे बढ़ गया। तो अब हमने क्या किया जी, 5 आवाजें पूरी हो गई और फिर इसके अलावा हमने जो इलामात थी, छोटी मद, बड़ी मद, जज्म और शद, ये 4 इलामतें भी कर ली हैं। अब हमारा कुरान दुरुस्त पढ़ने का बहुत सारा हिस्सा जो है वो मुकम्मिल हो गया है। अब आप जब थोड़ी सी हम लीन की, कल ये जो मैंने मश्क आपसे कराई थी और फिर रोक दी थी, तो इसको आज आप मेरे साथ कीजिए। लीन की आवाजों की मश्क, वो पेज निकालिए जिसमें लीन की आवाजों की मश्क का जिक्र है। तो आप इसमें ये देखें कि सबसे ऊपर जो हर्फ लफ्ज लिखा हुआ है, ये लफ्ज है पूरा आई ता। अब आप ये देखें कि अलिफ, थोड़ा सा आगे कर दें, मेरे चेहरे के आगे आ जाए, यहीं रखें, मेरा चेहरा कोई जरूरत नजर नहीं आना। ये अगर आप सामने देखें तो आपने जो आई बई तई पढ़ा था ना, तो ये वही आई ता। तो आई की आवाज अलग होगी, जमा ता, जो सामने आप लिखा हुआ भी देख रहे हैं ना, कई फा,
اب جب آپ پڑھتے ہیں نا قرآن میں علم ترا کیفا، تو کیفا نہیں پڑھتے، اکثریت کیا پڑھتی ہے؟ کیفا. کیفا. تو جو ہے وہ غلط ہے. یہ آپ نے چونکہ اس لیے آپ سے انشاءاللہ یہ غلطی نہیں ہوگی، اور یہ سیکھنے میں برسوں لگ جاتے ہیں، اور یہاں تجوید کے نقطے آپ نے. تو اب بہرحال آپ سب لوگ اس پیج کو دیکھتے ہوئے ہم اس کی ایک لائن پڑھیں گے، بلکہ آپ لوگ پڑھیں گے تاکہ مجھے اندازہ ہو کہ جو کچھ میں نے کرایا وہ آپ تک کتنا پہنچا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کریں آپ سب لوگ. تا بینا کیفا غیر کیدا لیس حینا ہاں یہاں رکیں. ہائی تو صحیح پڑھا آپ نے. نا پوری آواز ہے، نون کے اوپر چھوٹی زبر ہے اور ساتھ الف نے اس کی آواز کو کیا کر دیا؟ پورا کر دیا. اب اس کو تھوڑی سی پریکٹس کریں کہ اگر الف نہ ہوتا تو جیسے بئی نہ پڑھا ہے نا آپ نے، تو یہ ہئی نہ ہونا تھا. اب صرف الف لگا ہوا ہے تو یہ آواز پوری ہوگی، یعنی ڈبل ہو جائے گی. تو دوبارہ پڑھیے. حینا تینا لیلا بینہا بیننا اب دیکھیں رأینا. بیننا، خاص طور پہ حافظ صاحب آپ دیکھیے کہ آپ نے ماشاءاللہ یہ حفظ کیا. یہ باتیں میں آپ کو اس پروگرام کی اہمیت اور اس کے علاوہ کہ یہ کتنا آسان ہے کہ آپ کو یہ صرف آوازیں سیکھ لینے سے آپ کی بے شمار غلطیاں نکال دے گا. شروع سے ہی وہ غلط. ابھی جیسے حافظ صاحب کو میں مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں تو وہ اس بات کو سمجھ بھی رہے ہیں، کیونکہ دیکھیں غلطی کا اصلاح صرف ایک صورت میں ہوتی ہے جب ہم اس کا اعتراف کریں کہ ہاں غلطی ہو رہی. تو اب آپ نے سب نے دھیان سے پڑھنا ہے. بیننا شاباش. بیننا بیننا رأینا ہدینا وألقینا وانجینا فعلیہا فأحیینا وأحببنا. اب پھر آپ دیکھیں کہ غور سے میرے ساتھ آپ سب لوگ دہرائیں. جو درست پوری آواز بنتی ہے الف لگنے سے یا کھڑے الف سے، دونوں صورتوں میں کھڑی زبر سے، نا. نا اور آپ کیا کہتے ہیں؟ نا نا. نا نکل جاتی ہے کیونکہ بچپن سے ایک عادت ڈیولپ ہوئی ہے. تو آپ نے برائے کرم یہ جو میں بار بار دہراتا ہوں اور آپ سے کہتا ہوں پہلے دن کا سبق بہت دھیان. بئی نانا بیننا. بیننا نان میں اگلا نون مت آنے دیں. بیننا جی اب مل کے پڑھیے. بیننا شاباش. آگے. رأینا ہدینا القینا وانجینا فعلیہا وأحیینا واحببنا. احببنا. میرے اور آپ کے پڑھنے میں کیا فرق ہے؟ واحببنا. واحببنا فرق کیا ہے میرے اور آپ کے پڑھنے میں؟ کلیرٹی، ایکسنٹ کی، لہجے کی کلیرٹی. میرے اساتذہ نے بھی مجھے یہی چیزیں بار بار کرائیں، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ میں آج آپ تک پہنچانے کے قابل ہوا ہوں. اب دوسری لائن میں آ جائیں. یہ واؤلین کی پریکٹس ہے. واؤلین کی پریکٹس بھی آپ میرے ساتھ کریں. اگر کسی کے پاس وہ نہیں پہنچی ہوئی جو ہے پی ڈی ایف، تو وہ برائے کرم ہم سے رابطہ کرے، ہم اس کو بھیج دیں گے تاکہ وہ اس کے پرنٹ نکال کے، یہی چیزیں پھر یوٹیوب پہ بھی چلی جاتی ہیں تو وہاں آپ سامنے کتاب رکھ کے تو براہ راست بہتر طور پہ دیکھ سکیں گے. یہ جو پریکٹس تھی کس کی تھی؟ یائلین کی. اس میں جزم بھی آئی، اس میں پوری آواز بھی آئی، آدھی بھی آئی، لیکن بیسیکلی یہ پریکٹس کس کی تھی؟ یائلین کی. اب ساتھ والی یہ جو نئی ہم کر رہے ہیں یہ واؤلین کی پریکٹس ہے. واؤلین کو تھوڑا سا دہرا لیجئے، صرف ایک لائن.
औ औ आउ बाउ ताउ ताउ, साउ जाउ, जाउ हाउ हाउ, खाउ। बिल्कुल। और अगर उसे हम पूरा करें तो औ बौ तौ सौ जौ। मैंने क्या कहा था, जो लीन की आवाजें हैं वो उनकी एक ही होती है, याय लीन और वाव लीन उसकी एक ही आवाज है और वो पूरी आवाज, ठीक है। इसकी दोगुनी चौगनी नहीं होती, ये आपने याद रखना है। अलिफ मारूफ जो है उसकी भी 4 आवाजें हैं, याय मारूफ की भी 4 हैं, वाव मारूफ की भी 4 हैं, लेकिन अगली 2 जो आवाजें हैं लीन की, याय लीन और वाव लीन, इनकी कोई आवाज नहीं, सिर्फ एक ही है। जी अब इसकी अदायगी शुरू करें। यौ मा, यौमा, अब आप ये यौ मा, यौ इसके वाव के ऊपर क्या है, जज्म है, तो ये जैसे आउ बाउ ताउ यौ, ये यौ मा। यौमा, औमा, फौक़, सौफ़, क़ौल, हौना। ठीक हो गया। अब ये याय मारूफ वाव मारूफ की मश्क हम कर रहे थे, तो पहला हर्फ जो था वो आधी आवाज के साथ वाव लग के, तो ये लीन की आवाज हो रही थी, जमा आधी आवाज थी। अब आप नीचे वालों में देखेंगे कि वाव मारूफ के साथ अगली आवाज जो है वो पूरी है। जी قول حول أولى فسوف غدوت يرعون وتنهون وتنسون سيحلون ويلحون وصومك وقومك. शाबाश। अब आप लेफ्ट साइड पे जो देख रहे हैं, आपने इन आवाजों को, ये जो जमा बार बार करवा रहा हूं ना, जमा जो बार बार करवा रहा है कि हर आवाज दूसरी से अलग करनी है आपने। आज हमने बहुत ज्यादा सबक किया है। देखें, आज से पहले तक हमने 2 आवाजें की थी, आज हमने 3 की हैं, और वो 3 की पूरी तकमील भी की है, और 2 जो बिल्कुल ही मुख्तलिफ थी, यायलीन की आवाजें, मारूफ की आवाजें कर रहे थे ना, तो 2 कर ली थी, मारूफ की आखिरी आवाज आज की है, और यायलीन और वावलीन की कंप्लीट आवाजें आज ही की हैं, उन प्रैक्टिस भी की है। तो आज हमने सबक जो है वो बहुत सारा कर लिया। जज्म और शद ये जहां भी आती हैं, ये क्या काम करती हैं, इसकी वजाहत हमने बहुत बेहतर तौर पे सीखी। अब प्रैक्टिस के लिए फिर हम जो हरूफे बुनियाद तजवीद हैं, कितने हैं, 15, और उसके जोड़े कितने बनते हैं, 6। उनको दोबारा अदा करते हैं एक दफा। मैं भी आपके साथ करूंगा, जहां कहीं गलती महसूस करूंगा, वरना ये, और ये सिर्फ एक ही आवाज, पूरी आवाज के साथ आपने तजवीद के हरूफ जब पढ़ने हैं तो आपने एक ही आवाज रखनी है, और वो पूरी आवाज है। जी सबसे पहला है आ ता तो सा सा za za ro do ha ka o. अब आप ये देखिए कि ये दोहराने से आज मुझे आपको कहीं दरमियान में टोकना नहीं पड़ा, बहुत थोड़ा सा फर्क था, तो वो मैंने आज सरफे नज़र किया। तो कल जब करेंगे तो फिर और ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। तो अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते, अगर आप ये नहीं भेजते, तो फिर याद रखिए मैंने जो दावा किया है वो स्टैंड नहीं करेगा। मेरा क्लेम सब्जेक्ट टू योर काइंड प्रैक्टिस है, योर हार्ड प्रैक्टिस है, योर कॉन्टिन्यूस प्रैक्टिस है। मुसलसल अगर आप उसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो फिर ये कुछ नहीं होगा। बल्कि
میں حدیث والی بات تاکہ آج سے ہی آپ محنت کرنا شروع کر دیں. ہم کو سبھی کو آتی ہے کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جو قرآن خود سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. کچھ اس کا ترجمہ کرتے ہیں خود پڑھے اور دوسروں کو پڑھائے. اب اس میں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تو علمہ اور تعلمہ، برائے کرم بڑی غور سے سنیے گا یہ بات. تعلمہ اور علمہ، علمہ کا ہوتا ہے مطلب سیکھنا اور تعلمہ کا مطلب ہوتا ہے سکھانا. لیکن اگر آپ روٹ ورڈ دیکھیں آئین تو علمہ اور تعلمہ ایک مادہ ہے. یہ میں نے بہت دفعہ دہرایا. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ مبالغے کا صیغہ ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ انتہا کر دینا. ہر وہ کوشش جو آپ کے بس میں ہے آپ کر سکتے ہیں کسی کام کو کریں. یہ اصطلاحی طور پہ پہلی. دوسرا یہ ہے کہ قرآن سیکھنے کے عمل میں آغاز سے انجام تک آپ کو جتنی مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑے، جس قسم کے حالات کا بھی سامنا پڑے. کوئی آپ کا مذاق اڑائے کہ یہ عمر ہے پڑھنے کی، ہو تم نے پہلے کیوں نہیں پڑھا اور تمہاری تو غلطیاں بڑی ہیں. تو ان ساری چیزوں کو خوشی سے برداشت کرنا، یہ سیکنڈ فیز ہے. لیکن تھرڈ فیز جو ہے وہ ہر کلیرٹی دے دیتا. اس کے بعد مزید کسی کلیرٹی کی ضرورت نہیں رہتی. ماں سے زیادہ مضبوط، محبت کرنے والا اور مخلص رشتہ دنیا میں نہ کوئی ہے نہ شاید ہوگا. اللہ نے ماں کو ایک بہت بڑا سٹیٹس دیا ہے. ہم تو کہتے ہیں نا جنت اس کے قدموں میں دی ہے. ذرا غور تو کریں، اللہ نے اس کو خالق ثانی بنایا. اللہ نے انسان بنایا تو وہ بھی انسان کو جنم دیتی ہے. اللہ کا طریقہ کن سے فیکون تھا اور عورت ایک خاص پروسیس سے گزر کے بچے کو دنیا میں لاتی ہے. تو جس طرح سے ماں اپنے بچے کی سہولت اور اس کی آسانی کے لیے ہر قسم کی ہر تکلیف بڑی ہی خوشی سے برداشت کرتی ہے اور حرف شکایت منہ پر نہیں لاتی، اس کے بدلے میں کوئی صلے کا تقاضا نہیں کرتی، اسی طرح سے قرآن کو سیکھنے اور معاملے میں تمام تر وسائل کو دل کی خوشی سے بغیر کسی عوض کے کرنا اور اس دوران جتنی بھی مشکلات پیش آئیں ان کو برداشت کرنا، یہ اس حدیث کا مطلب ہے. تو آپ جتنی بھی مشقت اس وقت کر رہے ہیں اپنے کام چھوڑ کر یا باقی چیزیں جو ہے وہ اپنی مؤخر کر کے، اس کے لیے میں آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں. اللہ سے دعا گو ہوں کہ اے پاک پروردگار مجھے، میرے اساتذہ کو اور اس وقت جو طلباء بڑے شوق سے اس چیز کو سن رہے ہیں، مولا ان کے لیے آسانی پیدا کر دے اور ان کو اس حدیث کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے والا بنا دے تاکہ وہ اپنا مقصد حیات پا سکے جو قرآن میں دیا گیا ہے. دیکھیے آخری بات، کوئی بھی مشین آپ بازار سے خریدتے ہیں تو اس کے ساتھ ایک مینول ملتا ہے. وہ مینول کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو اس وقت ایسے ایسے چلانا، اس سپیڈ تک چلانا اور اتنی دیر تک اس سے آپ نے کام لینا، اس کے بعد نہیں لینا. جو لوگ اس کے مطابق اس کو چلاتے ہیں اس مشین کی لائف بھی زیادہ ہوتی ہے، پرفارمنس بھی بہت اچھی ہوتی ہے اور مینٹیننس پہ برائے نام خرچ ہوتا. لیکن جو اس کے بغیر نہیں چلاتے، چلتی تو وہ بھی ہے، پرفارم تو وہ بھی کرتی ہے، پروڈیوس تو وہ بھی کرتی ہے، لیکن اس کی مطابق والے کی جو فرق ہے وہ آپ جان سکتے ہیں. تو اللہ جل شانہ نے انسان جیسی اتنی اشرف المخلوقات چیز بنائی ہو اور اس کا مینول نہ بنایا ہو، یہ نہیں ہو سکتا تھا. تو وہ مینول جو ہے وہ یہ قرآن پاک ہے. اے اللہ، اس مہینہ ہے، قرآن کا مہینہ ہے، اے اللہ ہمیں قرآن درست پڑھنے، اس پر عمل کرنے اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. آمین. بہت شکریہ آپ سب.